हम आज सूरह नसर शुरू कर रहे हैं। सूरह नसर का तर्जुमा देखेंगे किस तरह अल्फाज लफ्ज़ व लफ्ज़ होता है, बाकी हम इसमें गौर भी करेंगे थोड़ा। सूरह नसर जो है वो नबूवत के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा थी उसके आखिरी दौर में नाजिल हुई थी, और इसमें एक फतह और जैसे मिशन कंप्लीट होने की खुशखबरी दी गई थी। तो अब हम इस पे थोड़ा गौर करते हैं। इज़ा जाआ, इज़ा का मतलब जब, जाआ, जाआ का मतलब आ गया। ये नसर जो है ये मदद है, इस पे इसको मैं मजीद एक्सप्लेन करूंगा। नसर जो है वो मुज़क्कर है अरबी में, तो मुज़क्कर के लिए जा आ आता है। जा आ यानी आ गया। ये उर्दू में हम जाने को कहते हैं चला गया, लेकिन अरबी में जा आ जो है वो आना है, उलट है। तो जा आ, इज़ा जा आ, क्या आ गया भाई? नसर। नसर, नसरुल्लाह, ये नसरुल्लाह हम नाम भी रखते हैं। तो इसका फिलहाल मैं तर्जुमा कर रहा हूं अल्लाह की मदद या अल्लाह की नुसरत। नुसरत भी नाम रखते हैं, सादा लफ्जों में हम कहेंगे मदद। इसको मजीद एक्सप्लेन करूंगा मैं इंशाल्लाह। वाह, और जब आ गई, क्योंकि उर्दू में कर रहे हैं तो आ गई, जब आ गई अल्लाह की नुसरत, जब आ गई अल्लाह की नुसरत, और वल फतह, और ये फतह का तर्जुमा भी मैं फिलहाल वही लफ्ज कर रहा हूं जो हम उर्दू में पहचानते हैं, बाकी इसको मजीद एक्सप्लेन करेंगे। और फतह, आ गई अल्लाह की नुसरत और फतह, यानी कि अल्लाह की नुसरत भी आ गई और फतह भी आ गई अल्लाह की तरफ से। यानी जो मिशन दिया था अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उस मिशन को कंप्लीट करने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला की मदद आ गई, खास मदद, और फतह भी आ गई। वाह, वाह का मतलब और, ये मैं आप तो अब तो जान गए होंगे, इतनी वीडियोस हो चुकी हैं इज़ा का क्या मतलब है, वाह का क्या मतलब है, लेकिन मैं फिर भी अलग अलग लिखता हूं ताकि आप इस चीज को अपनी प्रैक्टिस बनाएं कि किस तरह रुक रुक के लफ्ज अलग अलग करके उनको सोचना है, उनको पढ़ना है, उनको समझना है। वाह रअयता, ये रअयता ये भी हम देख चुके हैं, जैसे अरअयता जब पढ़ रहे थे अरअयता लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, तो रअयता तू देखता है, तूने देखा, ये पास्ट टेंस है। तू ने देखा, और तू ने देखा, क्या देखा? ये तू कौन है? ये अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कर रहे हैं। और तू ने देखा अन्नास, इंसानों को, यदखुलून, जैसे यामलून का मतलब है वो अमल करते हैं, यस्नाऊन वो बनाते हैं, यदखुलून वो दाखिल होते हैं। ये ता के लिए ये जबरिया शुरू में आ रहा है, और ऊन जो है वो प्लस प्लूरल के लिए आता है, तो पीछे रह गया दखला। दखला का मतलब दाखिल होना। तूने देखा इंसानों को दाखिल होते हैं, इंसान दाखिल होते हैं। कहां दाखिल होते हैं? फी, अंदर। किसके अंदर? दीन अल्लाह। दीन का भी तर्जुमा नहीं करूंगा। दीन को हम जब हम अलम शरीफ कर रहे थे और अराइतल लज़ी कर रहे थे, दीन के ऊपर काफी जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। दीन सिर्फ वो मजहब नहीं है कि जी नमाज पढ़ लो, रोजा, हज, ज़कात। दीन एक पूरा सिस्टम है, अल्लाह ताला हमें दे रहा है और अल्लाह ताला को हम वापस कर रहे हैं, और हम ये मान के
چیزوں کو استعمال کر رہے ہیں کہ جو چیز ہے وہ اللہ کی دی ہوئی ہے. تو وہ یہ دین ہے پورا, اور اس کا حساب کتاب ہے جیسے یوم الدین ہے. تو وہ دین صرف مذہب نہیں ہے, دین اللہ کے ساتھ انسان کا تعلق بھی ہے, ایک پورا سسٹم جو کہ اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو یہ اس کو عام لفظوں میں کہیں گے اللہ کا نظام یا اللہ کا دین. ہم اس کا ترجمہ نہیں کر رہا, اس کو آپ غور کریں. اللہ کے دین میں, اندر اللہ کے دین میں, اللہ کے دین یعنی اللہ کے دین کے اندر تو نے دیکھا انسانوں کو داخل ہوتے ہیں اندر اللہ کے دین کے افواجن. یہ جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں فوری, ایک لفظ ہے فوری کا مطلب جلدی, تو فورین یہ عربی میں استعمال ہوتا ہے. ہم اردو میں فوراً کہتے ہیں, تو عربی میں کہتے ہیں فورین. تو فوری کا مطلب جلدی, اور الف اور دو زبر ڈالنے سے جلدی سے یا جلدی کے ساتھ. تو افواجن فوج, فوج در فوج. تو یہ الف جیسے یقین, یقیناً, یقیناً کا یقین کے ساتھ الف اور دو زبر لگا دیا, تو یقیناً کا مطلب یقین کے ساتھ. تو اس نے افواجن یعنی افواج بنا بنا کے یا افواج کے ساتھ. فوج در فوج, اس کا آسان ترجمہ یہی ہے, فوج در فوج. جیسے ہم کہتے ہیں گول کے گول, تو فوج در فوج, بہت زیادہ اکٹھے ہو کے. یہ 700 800 لوگ مسلمان ہوتے تھے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ ایک بندہ آیا, اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ جی اللہ کون ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ, آپ نے فرما دیا کہ اللہ وہ ہے جو عبادت کے لائق ہے, اس کے خلاف کوئی, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. تو مسلمان ہونے کی کیا شرطیں ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہ شرطیں ہیں. اس نے سوچا اور پھر اس نے کہا ٹھیک ہے, میں گھر سے یہ سوچ کے آیا تھا کہ میں مسلمان ہونا ہے, میں صرف جاننا چاہتا تھا. تو ایک بندہ آ گیا, آپ نے اس کو بتایا, وہ مسلمان ہو گیا. 2 بندے آئے, 2 بھائی آ گئے, انہوں نے آ کے پوچھا, آپ نے بتایا, وہ مسلمان ہو گئے. پہلے اس طرح ہوتا تھا. لیکن جب فتح مکہ ہو گئی, سن 8 ہجری میں ہوئی ہے فتح مکہ, تو وصال سے تقریباً 2 سال پہلے. تو فتح مکہ جو ہے وہ اس کے بعد فوج در فوج لوگ داخل ہوتے تھے, پورا قبیلہ مسلمان ہو جاتا تھا. تو یہ پورا قبیلہ مسلمان ہونا کیا تھا؟ اللہ کی نصرت تھی, اللہ کی طرف سے مدد آ گئی تھی. اب غور و فکر کے لیے ہم اس پہ جو الفاظ ہیں ان کے معنی میں گھسنے کی کوشش کریں گے, تاکہ ہمیں کچھ ایسی باتیں ذہن میں آئیں جو باتیں صرف کیا کہتے ہیں ایک سطحی ذہن سے اندر کی بات ہو, یعنی ہم اس کے نور تک پہنچنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. تو یہ الفاظ, یہ جو ہیں الفاظ اللہ تعالیٰ نے سلیکٹ کر کے بھیجے. اللہ تعالیٰ کوئی اور جملہ بھی بنا سکتے تھے, یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں ایک ایک لفظ چن کے لکھا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ذہن اس کلام کے پیچھے کام کر رہا ہے. تو اذا جاء نصر اللہ والفتح, تو یہ جو نصر ہے یہ آپ دیکھیں عربی میں ہم عیسائی کو کیا کہتے ہیں, اردو میں عیسائی کہتے ہیں کیونکہ وہ حضرت عیسیٰ کے ماننے والے ہیں. عربی میں نصرانی کہتے ہیں, نون صاد رے الف نون چھوٹی ہے, نصرانی, جس کو ہم اردو میں عیسائی کہتے ہیں. تو عربی میں اس کو نصرانی کہتے ہیں. تو یہ اللہ کی نصر آ گئی. اصل میں تھا یہ کہ اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت عیسیٰ کے ماننے والے تھے, تو حضرت عیسیٰ کے ماننے والے خود کو نصرانی کہلاتے تھے. نصر جو ہے اگر آپ ڈکشنری میں جا کے دیکھیں تو نصر کا مطلب ہے کہ کمک, ایسی کمک جس کا اپنا جھنڈا ہو. تو نصر ایک اور بھی چیز ہے کہ اگر کوئی پانی میں ڈوب رہا ہے اور وہ یوں کر کے ہاتھ اپنا باہر نکال لے, پانی سے باہر نکال لے اپنا ہاتھ, تو یوں ہاتھ باہر نکالنا وہ بھی نصر ہے کہ وہ مدد کے لیے پکار رہا ہے. تو وہ اگر کسی نے کوئی چیز ہولڈ کر کے اٹھائی ہوئی ہے تو وہ اس کا یوں پکڑ کے اس کو اپ ہولڈ کرنا, انگلش میں کہتے ہیں اپ ہولڈ کرنا, اپ ہولڈ, یہ ایک ہی لفظ ہے, الگ الگ لکھ رہا ہوں تاکہ آپ اس کو سمجھ لیں. تو اپ ہولڈ کرنا جو ہے وہ بھی نصر. تو اللہ تعالیٰ نے اپ ہولڈ کر دیا مسلمانوں کو.
नसरुल्लाह, ये है नसरुल्लाह, अल्लाह ताला ने अपहोल्ड कर दिया। ये नसरानी इसलिए कहलाते थे ईसाई अपने आप को कि वो कहते थे कि हमने अल्लाह ताला के दीन को अपहोल्ड किया हुआ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उसके बाद उस दौर, वो ईसाइयों का दौर ख़त्म हुआ, मुसलमानों का दौर शुरू हुआ। तो मुसलमानों ने इनकी पहचान ये रखी थी कि नसरानी। तो अपहोल्ड, खैर अब हम ईसाई कहते हैं। अब अरबों में भी नसरानी नहीं कहते, ज़्यादा उसको कहते हैं मसीही। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम जो हैं उनके मानने वाले, तो वो मसीही कहते हैं अरबों में अब। लेकिन नसरानी का लफ्ज़ मौजूद है, ये ख़त्म नहीं हुआ। अच्छा, नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद आ गई। तो इज़ा जा नसरुल्लाह, ये वो नसरानी वाला ईसाई वाला नसर नहीं है, ये मदद वाला। तो इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, फतह कहते हैं खोलने को। जैसे इफ्ताह बाब के बाब दरवाज़ा खोल दो। अच्छा, फातिहा, फातिहा जो है वो कुरान खोलें तो सबसे पहले ये कुरान की ओपनिंग है, ये कुरान का आगाज़ है, यहाँ से कुरान खुलता है। तो फतह कहते हैं खोलने को। और अल्लाह की फतह आ गई। एक तो फतह है कि मक्का में पहले आना जाना मुश्किल था, फिर वो रास्ते खुल गए मुसलमानों के लिए कि जब मर्जी आए जब मर्जी जाएं। एक तो ये भी इसका तर्जमा हो सकता है। लेकिन फतह आप देखें कि फतह का मतलब ये है कि अब रास्ते खुल गए मुसलमानों के लिए, कि अब वो फैलेंगे। पहले वो मदीना में और अपने जो हिमायती थे उनमें वो रहते थे, उनमें पाबंद थे। मक्का आना जाना मुश्किल था, जिनके ताल्लुकात थे, कबीले मजबूत थे, वही आते जाते थे। अब एक कमज़ोर आदमी भी मक्का आराम से जा सकता है। आप ये देखें कि जब फतह का जो अल्लाह की मदद और फतह आ गई तो उसके बाद मुसलमानों ने एक्सपेंड किया, और इतनी तेज़ी से एक्सपेंड किया कि अगर आप वर्ल्ड मैप देखें तो कहाँ मक्का है और कहाँ मोरक्को है, और कहाँ मक्का है कहाँ सूडान है, कहाँ मक्का है और कहाँ ये तुर्की है। तो कहाँ तक मुसलमान दो दहाइयों में मुसलमान पहुंच गए। और आप देखें कि जहाँ पहुँचे वहाँ आज भी इस्लाम ही है। सिर्फ ये स्पेन है जो फतह हुआ, मुसलमानों ने किया, और उसके बाद जो है वो अब क्रिश्चियंस के पास है। लेकिन आप ये देखें कि जो मुसलमानों के लिए रास्ते खुल गए। तो फतह का मतलब खुलना भी है, ये सिर्फ फतह मक्का नहीं है, ये आइंदा के जो मुस्तकबिल के रास्ते खुल गए। वराइता, और तू देखता है, रुयत कहते हैं देखने को। ये जो विजन को भी देखना कहते हैं, जिसे कहते हैं ना कि विजन 2025 19, यानी जो लॉन्ग टर्म प्लान है, तो उसको रुया रे वाओ ये है रुया, आगे लिख देते हैं 2025 अरबी में। ये यहाँ पे आजकल चल रहा है अरबों में कि इन्होंने भी अपने विजन बनाए हुए हैं। जैसे पाकिस्तान ने विजन 2020 बनाया हुआ है शायद। तो रुया विजन को कहते हैं। तो ये लफ्ज विजन आप याद कर लें। तो एंड यू सी, आप देखते हैं, ये आपका विजन है कि आप ये देख रहे हैं या आपने ये देखा कि इंसान यदखुलून दाखिल होते हैं फी दीनिल्लाह, अल्लाह के दीन में, अफवाजन, फौज दर फौज। तो ये आप इस फौज दर फौज दाखिल होने को आप फतह और नुसरत के साथ जोड़ें। यानी आप देखें कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये जो एक गैर मामूली किस्म की कामयाबी मिली है मुसलमानों को 23 साल के अंदर, तो ये सिर्फ अल्लाह की फतह और नुसरत है जिसकी वजह से ये कामयाबी मिली, ये आपके रास्ते खुल गए। आप अगर मुसलमान तारीख दान को पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा कि जी मुसलमानों ने ये कर दिया वो कर दिया। ये हम आपस में एक दूसरे की तारीफ करें तो और बात है। आप अगर गैर मुस्लिम राइटर्स को पढ़ें, जैसे अक्सर हवाला दिया जाता है ये दुनिया के 100 मशहूर, माइकल हार्ट की जो बुक है, दुनिया के 100 कामयाब तरीन लोग, तो उसमें उस बंदे ने ये एतराफ़ किया, उसके उर्दू तर्जुमा भी मिलता है। उस बंदे ने एतराफ़ किया कि मैं मुसलमान नहीं हूँ और मैं आज भी हैरान होता हूँ कि 23 साल में इतना बड़ा इनकलाब कैसे आ सकता है। वो लोग जो बच्चों को जिंदा दफना देते थे, बेटी को,
اور بیٹی پوچھتی رہتی تھی کہ بابا آپ مجھے کیوں مٹی ڈال رہے ہیں، اور وہ روتا تھا یا جیسے بھی تھا دل پہ پتھر رکھ کے وہ اس کو دفنا دیتا تھا. جو انسانوں کو خریدتے تھے، بیچتے تھے، جو گناہ کر کے اس پہ فخر کرتے تھے، جو ظلم کرنا اپنا حق سمجھتے تھے، تو وہ لوگ 23 سال میں ایک ایسی مثال بن گئے کہ دنیا نے ان سے سیکھا. تو یہ اتنا بڑا انقلاب کیسے آیا؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ نہیں کہ ان کے ملک میں تیل نکل آیا یا ایسے وسائل پیدا ہو گئے کہ خوشحالی آ گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد بھی، حضرت ابوبکر کے دور کے بعد بھی، حضرت عمر کے دور میں آ کے خوشحالی آئی ہے مسلمانوں میں. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ خود حیران ہوتا ہے کہ ایک تو بھوکے، کہتے ہیں غربت جو ہے ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی کا ایمان بھی چلا جاتا ہے. تو غربت تو تھی، اس غربت کے باوجود مسلمانوں نے جو فتح کرتے گئے وہ اللہ کی نصرت تھی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت تھی، جو ان کی ان کی جو قائدانہ صلاحیتیں تھیں وہ بے شک تھیں. اور اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ یہ آپ کی قائدانہ صلاحیتیں ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ، لیکن میری نصرت شامل حال تھی تبھی فتح ہوئی. اور اس آیت میں، اس پوری صورت میں اگر آپ پڑھیں تو ایک میسج ملتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ تعالیٰ دے رہے میسج کہ آپ کا مشن کمپلیٹ ہو گیا. تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، عبداللہ ابن عباس، ان سے حضرت عمر نے پوچھا کہ آپ اس صورت سے کیا سمجھے. ان کا اپنا دور تھا حضرت عمر کا، تو یہ یعنی کہ حضور کا وصال ہو چکا تھا. تو انہوں نے پوچھا کہ آپ اس صورت سے کیا سمجھے. تو انہوں نے کہا کہ میں اس صورت سے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا ہے، انفارمیشن دی ہے کہ آپ کا مشن کمپلیٹ ہو چکا. تو مشن کمپلیٹ ہو گیا، تو آپ جس مقصد کے لیے دنیا میں آئے تھے وہ ہو گیا ہے. تو آپ کو بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے وصال کی خبر دی ہے وقت سے پہلے. تو یہ پہلی 2 آیات تھیں، آخری ایک آیت ہے، وہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دیکھتے ہیں. شکریہ.